Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Al Bake, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. Jewellers, Gold, Silver and Diamonds, beside Model Basic School, Pan Chaurasta, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। अमीर हलक़े जमात इस्लामी हिंद तेलंगाना डॉक्टर मोहम्मद खालिद मुबशिर जफर ने सहाफ़ती बरादरी का जमात की प्रेस कॉन्फ्रेंस में खैर मकदम किया। उन्होंने अपनी गुफ्तगू में दर्ज झैल ख़यालात का इजहार किया। पहला, जमात इस्लामी हिंद मुल्क भर में गुज़िश्ता 75 सालों से अवामी फलाह बहबूद के लिए तालीम, सेहत, माइक्रो फाइनेंस, सलाहियतों का इर्तिक़ा, समाजी खिदमात और समाजी इस्लाह के मैदानों में सरगर्म है। दूसरा, जमात कांग्रेस हुकूमत की इन चंद वादों की तकमील पर सताइश करती है जो उन्होंने इंतखाबात के दौरान किए थे। जमात को उम्मीद है कि रियासती हुकूमत बाकी वादों बशमूल हर मंडल में एक बैनुल अक़वामी स्कूल के क़याम पर भी तवज्जो देगी। तीसरा, जमात वज़रा की कौंसिल में मुसलमानों की मुनासिब नुमाइंदगी की ज़रूरत पर जोर देती है। जमात को इस बात पर अफसोस है कि 1 साल गुजर जाने के बावजूद कई अहम वज़ारतें बग़ैर वज़ीर के हैं। जमात मुतल्लिक़ा वज़रा के जल्द अज जल्द तक़र्रुर का मुतालबा करती है। चौथा, जमात इस बात पर फ़िक्रमंदी का इजहार करती है कि अक़लियतों के लिए मख़्तस बजट का बड़ा हिस्सा खर्च नहीं किया गया है। 2024 और 25 के माली साल में अक़लियतों की फलाह बहबूद के लिए मखसूस बजट का निस्फ भी इस्तेमाल नहीं किया गया। जमात हुकूमत से अपील करती है कि वो फ़ौरन अक़लियतों से मुताल्लिक़ हुकूमती इदारों और उनकी फलाही स्कीमों के लिए फ़ंड जारी करे। पाँचवां, जमात 1991 के प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट की सख्ती से पाबंदी पर जोर देती है। जमात मुल्क भर में मसाजिद के नीचे मंदिरों की मौजूदगी के दावों पर दर्ज किए जाने वाले मुकदमात पर गहरी तशवीश का इजहार करती है। जमात सुप्रीम कोर्ट की निचली अदालतों के लिए हालिया हिदायत का खैर मकदम करती है और अमन व अमान और मजहबी हम आहंगी की कोशिशों की अपील करती है। छठवां, जमात वक्फ अमलाक के तहफ़्फ़ुज़ और उनकी तरक्की के लिए संजीदा इक़दामात की ज़रूरत पर जोर देती है। गुज़िश्ता दहाई के दौरान वक्फ बोर्ड की जानिब से की गई तमाम ज़मीन अलॉटमेंट की तहक़ीक़ात की जाए और गैर क़ानूनी अलॉटमेंट को मनसूख़ किया जाए। पिछली हुकूमत की जानिब से मुतारुफ़ करदा धरनी पोर्टल से मुतासिरा वक्फ अमलाक का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, गैर महफूज वक्फ ज़मीनों को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाए, उनका इंतज़ाम मुस्लिम तंजीमों के सुपुर्द किया जाए और उनके मकासद की तकमील के लिए सही इस्तेमाल को यकीनी बनाया जाए। सातवां, संध्या थिएटर में होने वाले अफसोसनाक हादसे के तनाजुर में जमात आवाम से अपील करती है कि वो फिल्मी सितारों की अंधी तखलीद के संगीन नताइज पर गौर करें। जमात नौजवानों को मुल्क के हकीकी हीरो से तहरीक लेने और माशरे को बेहतर बनाने की तरगीब देती है। आठवां, नए साल की आमद के पेश नज़र जमात शहरियों से अपील करती है कि वो जश्न के दौरान शराब नोशी, तेज़ रफ्तार ड्राइविंग और बेहुदा पार्टियों से गुरेज करें। जमात तेलंगाना पुलिस से भी दरख्वास्त करती है कि वो इस बात को यकीनी बनाए कि तक़रीबात पुरअमन रहें और कोई नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए। नवां, जमात डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर को न सिर्फ हिंदुस्तानी आइन के मसौदे की तैयारी के लिए बल्कि लाखों हिंदुस्तानियों को इंसाफ और समाजी हम आहंगी की जिद्दोजहद में मुत्तहिद करने के लिए भी कदर की निगाह से देखती है। हालिया दिनों डॉक्टर अम्बेडकर के सिलसिले में तौहीन आमेज़ तबसरे को इंतहाई नामुनासिब और मियार से फिरोतर समझती है। इस मौके पर डॉक्टर खालिद मुबशिर जफर, स्टेट प्रेसिडेंट जमात इस्लामी हिंद, अब्दुल अलीम इरशाद, एक्सप्लेनेशन डायरेक्टर जमात इस्लामी हिंद, ख्वाजा पाशा, डिस्ट्रिक्ट ऑर्गेनाइजर अब्दुल अजीज़, टाउन प्रेसिडेंट मौजूद थे। मैं आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ज़िले महबूब नगर के सहाफ़ती बरादरी का खैर मकदम करता हूँ। जमात इस्लामी गुज़िश्ता 75 साल से ज़ायद अरसे से अवामी फलाह बहबूद, तालीम, सेहत, माइक्रो फाइनेंस, सलाहियतों का इर्तिक़ा, समाजी खिदमात और समाजी इस्लाह के मैदानों में सरगर्म अमल है। बुनियादी तौर पर जमात एक दीनी समाजी तंजीम है जो उम्मत मुस्लिमा ही में नहीं बल्कि उम्मत के अलावा आम इंसानों में भी अपनी खिदमत अंजाम देती है। और जमात इस्लामी के जो काम हैं उनमें सबसे अहम काम यह है कि इस मुल्क के अंदर जहाँ रिलीजियस डाइवर्सिटी पाई जाती है, जमात इस्लामी मुख्तलिफ़ तबक़ात के दरमियान कोहेरेंस, कोऑर्डिनेशन
अंडरस्टैंडिंग और हारमोनी को प्रमोट करने के लिए मसरूफ़ अमल है। और इस काम के लिए हमने मुख्तलिफ़ मुकामात पर सद्भावना मंच क़ायम किए हैं और रियासती सतह पर हमारे फोरम्स जो रिलीजियस लीडर्स को अपने अंदर रखते हैं काफ़ी सरगर्म अमल है। इसके अलावा बतौर ख़ास जमात इस्लामी के रिफाही कामों में उसकी तिब्बी खिदमात अल्हम्दुलिल्लाह तेलंगाना में बहुत उभरी भी हैं। हैदराबाद में हम 4 हॉस्पिटल्स चलाते हैं मुस्लिम हॉस्पिटल के ब्रांड से, मुस्लिम जनरल हॉस्पिटल और मुस्लिम मैटरनिटी एंड चिल्ड्रन हॉस्पिटल और मुस्लिम मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल हैदराबाद में चल रहे हैं। और अभी उसका एक्सटेंशन इंशाअल्लाह निज़ामाबाद में भी चंद माह के अंदर होगा। और आगे हम इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो रिफाई खिदमात है, तिब्बी खिदमात है, उनका दायरा मुख्तलिफ़ अज़ला में बढ़े और महबूब नगर में भी हमारी रिफाई खिदमात का दायरा जो कुछ काम हो रहा है उससे कई गुना आगे बढ़े। जमात इस्लामी का एक और मैदान अवाम की हुकूमत के सिलसिले में रहनुमाई का है। सिविल सोसाइटी के एक एक्टिव पार्ट के तौर पर जमात इस्लामी मुख्तलिफ़ मुस्लिम और गैर मुस्लिम NGOs के साथ मिलकर अवाम की रहनुमाई करती है और ख़ास तौर पर इलेक्शन के दिनों में किन उम्मीदवारों को वोट देना है इस पर भी रहनुमाई करती है और जो इलेक्शन के दिनों में जो सूरत हाल होती है उसका तज्ज़िया करके अवाम के सामने भी अपने डाटा सेंटर्स के ज़रिए से लाती है। हमने गुज़िश्ता कांग्रेस और TRS का तायद की थी और बड़े तादाद में असम्बली में हमने कांग्रेस के उम्मीदवारों को तायद की थी और अल्लाह का फ़ज़ल है कि जमात की तायद को बहुत सारे लोगों ने एतमाद के साथ लिया भी और हमारा जो पॉलिटिकल विंग है उसने ग्रास रूट लेवल से जो ना इन्फॉर्मेशन को गैदर किया और जमात का जो प्रोडिक्शन था ऑलमोस्ट उसी प्रोडिक्शन के अंदाजे से हुकूमत ने अपनी कामयाबियाँ हासिल की और अपोजिशन की भी जो ना उसी लिहाज से कामयाबियाँ हुई। यानी TRS और कांग्रेस दोनों की तायद जो जमात ने की थी ऑलमोस्ट उसी पैटर्न पर जो ना उनको जो ना कामयाबी मिली है। अब सूरत हाल ये है कि जमात ने उस वक्त जो तायद का ऐलान किया था तो हमारा एक मैनिफेस्टो हमने हमारे CM के सामने रखा था तेलंगाना के और रेवंत रेड्डी जी ने हमसे ज़िक्रा स्कूल पर मुलाकात की थी और इस बात का तयक़ुन भी दिया था कि जो माइनॉरिटीज़ और डाउन ट्रॉडन तबक़ों के मतालिबात हैं उनको वो गौर करेंगे और उस पर जो ना पॉजिटिव इक़दाम लेंगे। हमने उनसे ये भी कहा था कि माइनॉरिटीज़ के लिए ख़ास तौर पर मुसलमानों में एक यूनिवर्सिटी का क़याम अमल में आना चाहिए और यहाँ पर मुसलमानों की बड़ी तादाद रहती है। हैदराबाद और तेलंगाना मुस्लिम पॉपुलेशन के हिसाब से और ख़ास तौर पर पढ़े लिखे और शेड्यूल पॉपुलेशन के हिसाब से एक अहम मुकाम है। तो यहाँ पर रियासत तेलंगाना में एक अक़लियती यूनिवर्सिटी का वजूद में आना ज़रूरी है और इससे उन्होंने इत्तेफाक भी किया था। इस पर कोई शक नहीं है कि कांग्रेस हुकूमत अपने चंद वादों में अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हुई है और ग्रोथ को हम देख रहे हैं तरक्की के सिलसिले में और ख़ास तौर पर मज़दूरों और जो एम्प्लॉइज़ हैं उनके सिलसिले में जो कांग्रेस के अभी हालिया दिनों में काम हुए हैं उनमें हम जमात के नुमाइंदे के तौर पर मैं ये कहता हूँ कि उन मैदानों में हम उनकी सताइश भी करते हैं। लेकिन जमात ये भी उम्मीद करती है कि CM ने जो हमसे वादे किए थे सिविल सोसाइटी के एक नुमाइंदे की हैसियत में उन वादों को हर हाल में कंप्लीट होना है, जिसमें एक अहम वादा ये था कि हर मंडल में एक बैनुल-अक़वामी सतह का स्कूल के क़याम पर भी हुकूमत तवज्जो देगी। और सबसे अहम चीज़ जो हमें 2 मिसिंग महसूस होती हैं उनमें एक ये है कि मोहतरम रेवंत रेड्डी साहब ने सिविल सोसाइटी के साथ कनेक्टिविटी का एक चैनल बनाने का वादा किया था ताकि आवाम की सोच और आवाम की राय उन तक रास्त तौर पर पहुंच सके, लेकिन ये वादा अभी तक वफ़ा नहीं हुआ है। और इसी के साथ साथ हम ये समझते हैं कि मुख्तलिफ़ हालात में काम करते हुए इस मुल्क के अंदर जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को मेंटेन करना है ये भी हुकूमत का एक अहम तरीन वादा है। लेकिन हालिया दिनों में जो सूरत हाल हमारी रियासत के मुख्तलिफ़ मकामात पर नज़र आती है इसमें हम ये समझते हैं कि कांग्रेस गवर्नमेंट को इतना विजिलेंट होना पड़ेगा कि शरपसंद अनासिर को वक्त से पहले ही कुचल दिया जाए और कांग्रेस हुकूमत और एडमिनिस्ट्रेशन को इस बात पर भी तवज्जो देनी होगी
کہ کوئی بھی کلپریٹ کسی مذہب اور کسی علاقے سے تعلق رکھتا ہو، وہ در حقیقت اس مذہب اور اس علاقے کا قصور نہیں ہوتا ہے بلکہ اس شخص کا قصور ہوتا ہے۔ تو جماعت اسلامی یہ محسوس کرتی ہے کہ جن لوگوں نے بھی ریاست کے مختلف مقامات پہ حالات خراب کیے ان کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے۔ ہم جانتے ہیں کہ جینور میں کروڑوں روپے کی سمپتی کا نقصان ہوا ہے، چاہے وہ مسلمانوں کی ہو یا کسی اور ہمارے بھائی کی ہو، لیکن ہمارے ملک کی ملکیت ہے اور اس کو تباہ کرنا انتہائی بیوقوفی کی بات ہے، ظلم کی بات ہے، زیادتی کی بات ہے۔ اب ان واقعات کے پیچھے اگر کوئی کلپریٹس ہیں تو وہ چاہے کسی بھی مذہب سے ہو، جماعت مطالبہ کرتی ہے کہ ان پر قرار واقعی ایکشن لیا جائے اور جو لیگل کارروائیاں ہم کو کرنی ہیں وہ کرنا چاہیے، اور ملک میں جو صورتحال ہے اس کے اثرات کو سامنے رکھتے ہوئے ویجیلنٹ ہو کر، تیز رفتار ہو کر حکومت کو جو متاثرین ہیں اس میں نہ صرف یہ کہ ان پر اعتماد پیدا کرنا چاہیے بلکہ ان کی بادآباد کاری کے لیے بھی حوصلہ افزائی دینا چاہیے، اور جن لوگوں کا کروڑوں روپے کا نقصان ہوا ہے حکومت ان کو جو نا انسانی بنیاد پر امداد بھی کرے۔ اسی کے ساتھ ساتھ جماعت اسلامی ہند تلنگانہ یہ بھی محسوس کرتی ہے کہ حکومت تلنگانہ میں مسلمان وزیر کی غیر موجودگی بہرحال ایک سوالیہ نشان ہے، اور اس ریاست میں مسلمانوں کی نمائندگی کو بہت حد تک گھٹا دیتا ہے۔ جماعت اس بات پر بھی فکر مندی کا اظہار کرتی ہے کہ اقلیتوں کے لیے جو بجٹ کا مخصوص حصہ مختص کیا جاتا ہے اس کا بڑا حصہ ابھی تک خرچ نہیں ہوا ہے۔ 2024-25 کے مالی سال میں اقلیتوں کے فلاح و بہبود کے لیے جو بجٹ مخصوص کیا گیا تھا اس کا نصف بھی استعمال نہیں ہوا ہے۔ جماعت حکومت سے اپیل کرتی ہے اور یاد دلاتی ہے کہ وہ فوراً اقلیتوں سے متعلق حکومتی اداروں اور ان کی فلاحی اسکیموں کے لیے فنڈ جاری کرے اور ان کے پراپر کنزمپشن کا کو یقینی بنائے۔ جماعت 1991 کے پلیسز آف ورشپ ایکٹ کی سختی سے پابندی کے لیے حکومت پر زور دیتی ہے، اور جماعت ملک بھر میں مساجد کے نیچے مندروں کی موجودگی کے دعووں پر درج کیے جانے والے مقدمات پر گہری تشویش کا اظہار کرتی ہے۔ جماعت سپریم کورٹ کی نچلی عدالتوں کے لیے حالیہ ہدایات جو دی گئی ہیں اس کا خیر مقدم بھی کرتی ہے کہ سپریم کورٹ نے نچلی عدالتوں کو اس سلسلے میں عدل و انصاف کے پیمانوں پر حقائق کو سامنے رکھ کر فیصلے کرنے کی طرف زور دیا ہے اور امن و امان اور مذہبی ہم آہنگی کی کوششوں کی اپیل کرتی ہے۔ جماعت اپنے پورے کاموں کے سلسلے میں سول سوسائٹی کی نمائندگی کو اہم اور ضروری محسوس کرتی ہے۔ وقف املاک کے تحفظ اور ان کی ترقی کے لیے سنجیدہ اقدامات کا حکومت پر پریشر بنانے کے لیے نہ صرف یہ کہ جماعت بلکہ سول سوسائٹیز کوشش کرتے ہیں، کئی انجمنیں اور کئی تنظیمیں ہیں جو کوشش کر رہی ہیں، اور جماعت اس بات کی امید کرتی ہے کہ حکومت انشاءاللہ سنجیدہ اقدامات لے کر ان حالات کو وقف املاک کے اس کو کنٹرول کرے گی۔ اور اس ضمن میں دو تین باتیں اہم ہیں کہ گزشتہ دہائی کے دوران وقف بورڈ کی جانب سے کی گئی تمام زمین الاٹمنٹ کی تحقیقات کی جائیں اور غیر قانونی الاٹمنٹ کو منسوخ کیا جائے۔ نمبر 2، پچھلی حکومت کی جانب سے متعارف کردہ دھارانی پورٹل سے متاثرہ وقف املاک کا تحفظ کیا جائے۔ نمبر 3، غیر محفوظ وقف زمینوں کو تحفظ فراہم کیا جائے، ان کا انتظام مسلم تنظیموں کے سپرد کیا جائے اور ان کے مقاصد کی تکمیل کے لیے صحیح استعمال کو یقینی بنایا جائے۔ اسی طرح جماعت نئے سال کی آمد کے پیش نظر تمام شہریوں سے اپیل کرتی ہے کہ وہ جشن کے دوران شراب نوشی، تیز رفتار ڈرائیونگ اور بیہودہ پارٹیوں سے گریز کریں اور اخلاقی اعتبار سے گرے ہوئے اعمال اور سرگرمیوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں۔ بطور خاص مسلمان نوجوانوں کو اس جانب متوجہ کرتی ہے جماعت کے یہ موقع ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کے سامنے اسلام کی اخلاقی تعلیمات کا عملی ثبوت دیں۔ اگر خود مسلمان نوجوان اخلاق سے گری ہوئی حرکتوں کا شکار ہوں اور شراب نوشی اور زنا اور اس طرح کی حرکتوں میں مبتلا ہو جائیں تو ہمارا دعوتی کام بہت متاثر ہو سکتا ہے۔ وہیں حکومت تلنگانہ پولیس سے بھی درخواست کرتی ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ یہ جو سال کے آغاز کی تقریبات ہے پرامن رہیں اور کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے۔ آخری بات، جماعت ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کو جو ایک ہندوستان کی ایک بہت ہی موقر شخصیت ہے، نہ صرف یہ کہ ہندوستانی آئین کے مسودے کے لیے ایک اہم رول ادا کرنے والے فرد کی حیثیت سے دیکھتی ہے، بلکہ جماعت بابا صاحب امبیڈکر کو انصاف اور سماجی ہم آہنگی کی جدوجہد میں متحد کرنے کے لیے کوششوں پر خطر کی نگاہ سے بھی دیکھتی ہے۔ بابا صاحب امبیڈکر سے متاثر نہ صرف یہ کہ امبیڈکرائٹس ہیں
بلکہ بابا صاحب امبیڈکر کی قدر افزائی مسلمانوں اور دیگر اقوام کی جانب سے کی جاتی ہے. وہ ہندوستان کی ایک عظیم شخصیت ہے اور ان کے سلسلے میں حالیہ دنوں میں جو توہین آمیز تبصرے ہوئے، جماعت ان کو انتہائی نامناسب اور معیار سے فروتر سمجھتی ہے اور اس بات کی اپیل کرتی ہے کہ ہندوستان کے کسی بھی سیکٹر سے تعلق رکھنے والے، کسی بھی شعبے سے تعلق رکھنے والے، کسی بھی کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے، وہ لوگ جنہوں نے ہندوستان کی تعمیر میں اپنا کردار ادا کیا ہے، ان کو ہم قدر افزائی کی نظر سے دیکھنا چاہیے، نہ کہ تیکھے کامنٹس کرتے ہوئے اپنے سستے سیاسی مفادات حاصلہ کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. جماعت اسلامی تلنگانہ میڈیا کی ذمہ داریوں میں بھی میڈیا کو بہت اہم گردانتی ہے اور جماعت کا خیال یہ ہے کہ میڈیا اگر موجودہ حالات میں مثبت رول ادا کرے اور پازیٹیو رپورٹنگ کے ذریعے سے سماج کے اندر اقدار کی بحالی اور اخلاقیات کے فروغ میں اپنا کردار ادا کرے اور عدل و انصاف کے لیے اگر ایماندارانہ کردار ادا کرے تو آج بھی ہم سماج میں بڑی تبدیلی لا سکتے ہیں. میڈیا فریٹرنیٹی کے ہمارے دوستوں سے ہمارا مطالبہ ہے کہ فیک نیوز اور معلومات کی کمی کے ساتھ جو نیوز تیار ہوتی ہے وہ کسی بھی سماج کے لیے انتہائی خطرناک ہوتی ہے. صرف ہمارے اخبار کی یعنی کا پبلیکیشن بڑھانے یا TRP بڑھانے ٹی وی کی، اگر ہم اس طرح کی خبروں کو شائع کرتے رہیں گے تو وقتی مفادات تو ہمیں حاصل ہو جائیں گے، لیکن اس ملک اور قوم کا بڑا نقصان ہوگا. جماعت میڈیا کو ملک کی ترقی اور ملک کی بہتری کے لیے ایک اہم پلر سمجھتی ہے اور اس بات کی اپیل کرتی ہے کہ وہ ایماندارانہ بنیاد پر رپورٹنگ کریں اور مختلف کمیونٹیز کے درمیان اچھی بانڈنگ کو بنانے اور نوجوانوں کے اندر برائیوں کو چھوڑ کر اپنے پرفارمنس کو بہتر بنانے اور ملک کی ترقی میں ان کو صلاحیتوں کو لگانے کے لیے وہ اپنے میڈیا کی ان صلاحیتوں کا استعمال کرے. میں آپ تمام لوگوں کا پھر ایک مرتبہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے جماعت کی دعوت پر یہاں پر شرکت کی اور اس بات کی امید کرتا ہوں کہ آج کی پریس کانفرنس کے ذریعے سے ہم بہت سارے ایشوز پر ہم نے جو پیغام دیا ہے وہ میڈیا میں پراپر کوریج ملے گا. تھینک یو. جزاک اللہ. ناظرین، آپ ہمارے تمام پروگراموں کا مشاہدہ یوٹیوب، فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ ہمارا پروگرام یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس.